उलमाए किराम से इख्तलाफ। कई लोग हमसे ये सवाल कर रहे होते हैं कि जी क्या उलमाए किराम से आपका इख्तलाफ हो गया है। तो अज़ीज़ दोस्तों, याद रखो, उलमाए किराम से ना मुझे किसी से कोई इख्तलाफ है और ना किसी और को उनसे कोई इख्तलाफ होना चाहिए। ख्वाह वो किसी भी मसलक पर और किसी भी जमात से वो ताल्लुक़ रखता हो, लेकिन इख्तलाफ उससे नहीं होना चाहिए। बल्कि अगर इख्तलाफ उस आलिम का देखा जाए अहदीस की रोशनी में, तो उस आलिम से हम इख्तलाफ ना करके उसको बताएं कि तुम्हारा इस हदीस से इख्तलाफ है। अज़ीज़ दोस्तों, इसलिए आप समझ गए होंगे कि मेरा किसी आलिम से कोई इख्तलाफ नहीं है और मैं ख़ुद भी उलमाए किराम से मसाइल को मालूम करता हूँ और तभी आपके सामने वो ला करके आपके सामने पेश करता हूँ। भला ये तो बताओ, अगर अलिफ बाता भी हम सबको सिखाए हैं तो उलमाए किराम ही ने सिखाए हैं। अब कई लोग ये भी सवाल कर रहे होते हैं कि जी उलमाए किराम ने हमको दीन गलत दे दिया है। तो सवाल ये नहीं है कि उलमा ने हमको दीन गलत दे दिया है, बल्कि सवाल ये है कि उलमाए किराम ने तुमको पढ़ना सिखा दिया। अब वो क्या कर रहे हैं वो जाने। अब तुम्हें असल दीन तलाश करना ज़रूरी है, क्योंकि कब्र के अंदर जो सवालात होंगे, बुखारी शरीफ के अल्फाज हैं, 3 सवाल होंगे। जब उन 3 सवालों में वो कामयाब या नाकाम हो जाएगा तो फिर उससे चौथा सवाल भी ये होगा कि अगर वो कामयाब है तो उससे पूछा जाएगा कि तूने ये सारी चीज़ कहाँ से हासिल की। तो वो बताएगा कि मैं किताब व सुन्नत पढ़ता था या नेक आलिमों के पास बैठता था जो किताब व सुन्नत से मसाइल बतलाया करते थे, उसकी बातें बतलाया करते थे। और अगर वो नाकाम हो गया है तो उससे ये नहीं पूछा जाएगा, ये नहीं कहा जाएगा कि तूने कहाँ जो है अपनी ज़िंदगी को गुजारा, बल्कि उससे यही सवाल किया जाएगा कि तूने इन तमाम तर बातों को मालूम क्यों नहीं किया। क्या तेरे आसपास में उलमाए किराम नहीं थे। अज़ीज़ दोस्तों, इसलिए मेरा उलमा से कोई इख्तलाफ नहीं है। हाँ, उम्मत से इख्तलाफ ज़रूर है, उम्मत से इख्तलाफ ज़रूर है। और वो ये है कि अगर कोई आदमी, एक मिसाल के तौर पर कोई घरेलू चीज़, मसलन एक मिक्सी को ले लीजिएगा, क्योंकि मेरे जहन में कोई बात नहीं है, एक मिक्सी को ले लीजिएगा और आप किसी दुकान पर जाएं मिक्सी ख़रीदने के लिए, और जिस दुकान पर वो आप पहुँचे हैं वो मुफ्ती साहब हों, उनके पास डिग्री भी हो, ऊंचे दर्जे की हाई लेवल की डिग्री हो, और वो मिक्सी आपके सामने पेश करें और मिक्सी पर मोहर सुजाता की लगी हुई हो, और जब आप उसको यहाँ ला करके खोल कर देखें और देखकर आपको ये पता चल जाए कि ये मिक्सी सुजाता की नहीं है बल्कि सुजाता के नाम पर धोखा है, तो आप उस मिक्सी को ले जाकर आप यूँ नहीं कहेंगे कि जी बड़े हजरत हैं, दाढ़ी है, टोपी है, इनका एहतराम करना ज़रूरी है, बल्कि आप उसके सामने उस मिक्सी को रखकर क्या कहेंगे, आप बिल्कुल और यकीनन यही कहेंगे कि ये दाढ़ी, ये टोपी, ये कुर्ता और ये तमाम पगड़ी और ये डिग्री लेकर के तुम ऐसा काम करते हो, तुमको शर्म नहीं आती। तो अज़ीज़ दोस्तों, आज अगर कोई आलिम हमको इख्तलाफी मसाइल में से भी कुरान और हदीस हमारे सामने पेश ना कर सके, आइम्मा के इरशादात और बुज़ुर्गों के अक़वाल पेश करे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस को छोड़ता चला जाए, तो अज़ीज़ दोस्तों, हम उससे क्यों नहीं पूछते कि तुम्हारे पास डिग्री भी ऊंचे दर्जे की है, तुम्हारा लिबास भी ऐसा है और तुम देखने में भी अच्छे दिखते हो, तुमने हमको धोखा क्यों दे दिया। इसका मतलब ये है, जो आम लोगों से इख्तलाफ है, इसका मतलब ये है कि दीन में अगर कोई नुकसान हो जाए तो हो जाए, और दुनिया में अगर कोई नुकसान होगा तो हमें एहसास होता है, जिसके माने ये निकलते हैं कि हमारा दीन कमज़ोर है। इसलिए हम सबको अपने दीन को मुकम्मल करने के लिए उलमा से मालूम करें और ये पूछें कि ये किताब व सुन्नत के अंदर किस जगह लिखा हुआ है, या उलमा ने अगर लिखा तो किस बिना पर लिखा है। अजीज़ दोस्तों,
जिन मसाइल में तमाम आइम्मा का, तमाम उम्मत का कोई इख्तलाफ नहीं है, उनमें आपको कोई मसला तलाश करने की कोई ज़रूरत नहीं। अलबत्ता अगर किसी मसले में इख्तलाफ पाया जाता हो कि नमाज की हालत में अपने हाथों को नाफ के नीचे बांधें या नाफ के ऊपर बांधें या नाफ से ऊपर बांधें, तो इसके बारे में ज़रूर मालूम करें। हमें इमाम अबू हनीफा का कौल नहीं चाहिए, इमाम शाफ़ी का कौल नहीं चाहिए, इमाम अहमद बिन हम्बल का नहीं और इमाम मालिक का नहीं, बल्कि इमाम आज़म मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल चाहिए। वो कहाँ लिखा हुआ है? अगर वो सुनन अबू दाऊद में से, अगर वो सुनन निसाई में से, अगर वो सुनन तिरमिज़ी में से या सुनन अरबा में से किसी और किताब का हवाला दें तो उनसे ये भी मालूम करें कि ये हदीस ज़ईफ़ तो नहीं है, हसन है, ज़ईफ़ है, सही है, ये क्या है, ये भी उनसे मालूम करें। ये हम क्यों मालूम नहीं करते? जब हम दुनिया की कोई चीज़ ख़रीदने जाते हैं तो अच्छी से अच्छी ख़रीदते हैं, लेकिन दीन के मसले को कभी अच्छे से अच्छा करके लिया हमने कहीं से? हमने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को ठुकराया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुकाबले में आइम्मा के, बुज़ुर्गों के, पीरों के और फ़कीरों के अक़वाल को लिया। इन्हीं के लिए अल्लाह ताला ने कुरान करीम के सूरह तौबा के अंदर इरशाद फरमाया, इत्तख़ज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह। अगर कोई शख्स ये कहता हो कि साहब ये जो पीर साहब हैं, ये जो वली साहब हैं, ये जो इमाम साहब हैं, ये जो बुज़ुर्ग साहब हैं, इनके पीछे भी तो अल्लाह के रसूल हैं। अजीज़ दोस्तों, उनके लिए जवाब यह है कि अल्लाह के रसूल को इनके पीछे क्यों रखा आप लोगों ने? अल्लाह के रसूल को इनके आगे रखो और ये देखो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें हुक्म क्या है। इन्होंने कहाँ बिगाड़ पैदा किया, इसको हम तलाश करें। कुरान करीम तो ये कह रहा है कि अगर तुमने अल्लाह के अहकाम के मुकाबले में इनकी तकलीद की तो गोया तुमने इनको अपना माबूद बना लिया, और हम ये समझ रहे हैं कि हमें इनकी इताअत करना ज़रूरी है। अजीज़ दोस्तों, हरगिज़ नहीं। इनकी इताअत करना इनकी इताअत करना ज़रूरी नहीं है, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करना निहायत ही ज़रूरी है। अब आइएगा, कुछ लोग समझते हैं कि जी ये भी तो अल्लाह वाले हैं, ये भी तो अल्लाह के करीबी हैं। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि इनको गैरुल्लाह कहेंगे, ये इनको तो अल्लाह ने अपना दोस्त करार दिया है। आइए, इसी आयत के अंदर जो सूरतुल तौबा की आयत नंबर 31 है, ये भी मुकम्मल नहीं हुई, इसमें आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि उन लोगों ने ईसा इब्ने मरियम को भी अपना जो है वो बना लिया, उनकी इबादत करते हैं, हालांकि इनको हुक्म ये था कि वो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करें। तो अजीज़ दोस्तों, ईसा अलैहिस्सलाम जैसा कौन है? कोई नहीं हो सकता। ईसा अलैहिस्सलाम जैसा कोई पीर नहीं हो सकता, कोई फ़कीर नहीं हो सकता। अल्लाह की कसम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा दुनिया में कोई नहीं, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो जमात है वो अंबिया, दीगर अंबिया की जमात है, उन जैसा कोई नहीं। और अंबिया के बाद अगर कोई जमात है तो सहाबा की जमात है। एक अदना से अदना सहाबी के दर्जे को एक ताबई नहीं पहुंच सकता, तबे ताबई, और एक आम आदमी की तो बहुत दूर की बात है, एक अदना से अदना सहाबी के दर्जे को नहीं पहुंच सकता, और एक आला से आला सहाबी किसी नबी के दर्जे को नहीं पहुंच सकता, चाहे वो सहाबी कितना ही ऊंचा हो जाए। और एक नबी चाहे वो कितना ही ऊंचा हो जाए, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर्जे को नहीं पहुंच सकता। और एक ताबई जो है कितना ही इबादत कर ले, अल्लाह का कुर्ब हासिल कर ले, लेकिन एक अदना से अदना सहाबी के दर्जे को नहीं पहुंच सकता, और एक ताबई के दर्जे को नहीं पहुंच सकता।
ادنا سے ادنا درجے کے تابعی تک بھی، اگرچہ وہ کتنی ہی عبادت کر لے اور اللہ کا کتنا ہی بڑا قرب حاصل کر لے، وہ ایک بات الگ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے لیے بشارت ایک ہے اور میرے بعد آنے والے لوگوں کے لیے بشارتیں دو ہیں، کیونکہ تم نے مجھے دیکھا اور انہوں نے مجھے بھی نہیں دیکھا۔ آپ نے فرمایا کہ حیرت انگیز ایمان کن لوگوں کا ہے؟ تو عرض کیا گیا فرشتوں کا۔ آپ نے فرمایا نہیں، فرشتوں نے جنت کو، فرشتوں کو آپس میں دیکھا، جنت کو دیکھا، اللہ تبارک تعالیٰ کا دیدار بھی گاہے بگاہے کر ہی لیتے ہوں گے، یا ان کو اتنا یقین ہے وہ اللہ کے اتنے قریب ہیں، بہت زیادہ قریب۔ تو عرض کیا گیا انبیاء کا ہوگا یا آپ کا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا کہ انبیاء کے پاس فرشتے کا نزول ہوتا رہتا ہے اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے ذریعے انبیاء کے پاس، رسولوں کے پاس اپنے احکام اور اپنی کتاب، اپنے رسالے بھیجتا رہتا ہے۔ تو پھر یا رسول اللہ ہمارا ہوگا؟ صحابہ نے عرض کیا کہ تمہارے درمیان میں نبی موجود ہے، تو آپ ہی بتلا دیجیے یا رسول اللہ کس کا ایمان حیرت انگیز ہے؟ آپ نے فرمایا حیرت انگیز ایمان ان لوگوں کا ہے جنہوں نے نہ دیکھا اللہ کو، نہ جنت کو، نہ جہنم کو، نہ فرشتوں کو، نہ جو ہے کسی نبی کو، اور نہ کسی صحابی کو، اور نہ کسی تابعی کو، نہ کسی تبع تابعی کو۔ بلکہ یہ الفاظ تو حدیث میں نہیں ہیں، حدیث میں تو وہی چند الفاظ ہیں جو شروع میں نے آپ کو بتلا دیے تھے۔ ان تمام باتوں کے باوجود، کسی کو نہ دیکھنے کے باوجود بھی وہ اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر، اپنی تقدیر پر، اور موت کے بعد اٹھائے جانے پر، اور ان تمام قیامت کے دن پر، ان تمام چیزوں پر ایسے ایمان رکھتے ہوں گے جیسے انہوں نے بالکل دیکھ ہی لیا ہو۔ اس لیے ان لوگوں کا ایمان حیرت انگیز ہے۔ تو وہ باتیں عزیز دوستو الگ ہیں، لیکن اگر ہم انہی کی پوجا کرنے لگیں، انہی کی عبادت کرنے لگیں، تو وہی اللہ والے قیامت کے روز ہم سے بالکل بیزاری کا اعلان کر دیں گے کہ اے اللہ ہم نہ ان کو جانتے ہیں اور نہ ہمیں ان کا پتہ ہے۔ جب عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا، آئیے میں آگے چلتا ہوں، مجھے یاد تو نہیں پڑتا قرآن کریم کے اندر کس جگہ ہے، البتہ حدیثوں کے اندر یہ بات موجود ہے۔ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات نے، میں مختصر کیے دیتا ہوں، کسی وجہ سے آپ کو شہد پینے سے کسی اور الفاظ میں، صاف الفاظ میں تو نہیں بلکہ کسی اور الفاظ کے ذریعے آپ سے منع کرایا کہ اور آپ نے فرمایا کہ میں آئندہ کبھی شہد نہیں پیوں گا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارادہ کیا ہی تھا، فوراً جبرائیل علیہ السلام آئے اللہ کا قرآن لے کر، آیت اور ترجمہ تو اگرچہ میرے ذہن میں نہیں ہے، لیکن عزیز دوستو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز میں نے حلال قرار دی ہے اس کو تمہیں کیا حق ہے کہ تم اس کو حرام قرار دو، اور جو چیز میں نے حرام قرار دیتی تو اس کا کیا حق ہے تمہیں کہ تم اس کو حلال کر لو۔ تو اس سے یہ پتہ چلا عزیز دوستو کہ حلال اور حرام اور شرعی اور غیر شرعی تمام مسائل کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے قبضہ قدرت میں رکھا ہے، اس میں نہ کسی کو ساجھی کیا اور نہ کسی کی کوئی ملاوٹ کی گئی۔ اس لیے علماء سے میرا کوئی اختلاف نہیں ہے، بلکہ معجزانہ انداز سے، یعنی عاجزانہ انداز سے میں صرف آپ سے یہ کہوں گا کہ جن علماء کا احادیث سے اور اللہ کی کتاب سے اختلاف ہے ان سے کہیں کہ ہمارا آپ سے کوئی اختلاف نہیں ہے، البتہ آپ لوگوں کا اختلاف ہے قرآن سے اور فلاں احادیث سے۔ اس لیے میں تمام عام آدمیوں کو کہتا ہوں کہ جن مسائل میں کے اندر اختلاف ہے دنیا کے اندر ان مسائل کو صحیح دین کی روشنی میں، قرآن اور حدیث کی روشنی میں ان کو تلاش کر کے ان پر عمل کرنا نہایت ضروری ہے۔ یوں تو ہر فرقہ، ہر طبقہ، ہر مذہب، ہر ایک جماعت اپنے آپ کو حق پر اور دوسرے کو گمراہ قرار دے رہی ہے، لیکن جب ہم قرآن اور حدیث کا چشمہ لگا کر کے دیکھیں گے اس سے پتہ چلے گا کہ حق پر کون ہے، گمراہ کون ہے، اور کامیاب کون ہوگا اور ناکام کون ہوگا۔ اس لیے عزیز دوستو قرآن اور حدیث کو اپنائیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنے کا حکم دیا
اور قرآن کریم کے اندر بھی خود موجود ہے کہ یہ قرآن جو ہے یہ اللہ کی ایک لٹکتی ہوئی رسی ہے، اس کو مضبوط پکڑ لو۔ آپ نے فرمایا اگر کوئی شخص قرآن اور میری سنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ اور یہ حقیقت بات ہے کہ جو لوگ قرآن اور حدیث کو پکڑے ہوئے ہیں وہ نہ بھٹکے ہیں اور نہ انہیں کوئی بھٹکا سکتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان مختصر سی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ سے دعا ہے کہ اگر جذبات میں کوئی بات غلط نکل گئی ہو، کسی کے دل کو اس سے ٹھیس پہنچتی ہو تو میں اس سے معافی چاہتا ہوں۔ البتہ میری بھی اصلاح کریں اور اپنی بھی اصلاح کریں، اور جو بات غلط نکل گئی ہو اللہ تعالیٰ ہم سب سے ان تمام باتوں کو بھلا دے، ہمارے دلوں سے نکال دے، اور جو حق بات نکلی ہیں اللہ تعالیٰ ان پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان پر عمل کرنے کے موقع عطا فرمائے، ان پر عمل کرنا آسان فرمائے، اور ان پر عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان بھی فرمائے۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ قرآن اور حدیث کی صحیح باتیں ہم سب کو سیکھنے اور دوسروں تک پہنچانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالیٰ وبرکاتہ۔